चलो सीखें कुरान, कैसा है अजर सुना, एक नेकी ऐसी मिले जिसके जो बराबर है। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, एक बार फिर आपको वेलकम कहते हैं हमारे इस प्यारे से प्रोग्राम में जिसका नाम है आए कुरान सीखें। जी, आए कुरान सीखें हमारे इस प्रोग्राम का नाम है और हम अपने इस प्रोग्राम में कुरान पाक के हवाले से बहुत सारी इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन हासिल करते हैं। कुरान पाक को दुरुस्त तरीके से पढ़ना भी सीखते हैं, आपको मदरसतुल मदीना की एक ब्रांच भी दिखाते हैं और बच्चों के दरमियान कंपटीशन भी होता है। तो आज भी हमारे पास ये प्यारे प्यारे सेगमेंट्स होंगे, लेकिन उससे पहले आए हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक पढ़ने की फजीलत सुनते हैं। तो प्यारे बच्चों, हमारे प्यारे नबी अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स मुझ पर एक बार दुरूद पाक पढ़ता है, कितनी बार? एक बार दुरूद पाक पढ़ता है, अल्लाह पाक उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है। सल्लु अलल हबीब। तो प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, आइए बढ़ते हैं अपने पहले सेगमेंट की जानिब जिसका नाम है चलो सीखें कुरान, चलो सीखें कुरान। तो प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं कि हम अपने इस सेगमेंट में सूरह रहमान सीख रहे थे और सूरह रहमान की 65 आयत हम सीख चुके हैं। आज इंशाअल्लाह हम मजीद 2 आयत सीखेंगे। तो प्यारे बच्चों, आप तैयार हैं? जी। तो पहले मैं आपको ये आयत पढ़कर सुनाता हूँ और उसके बाद हम मिलकर इन आयत की तिलावत करेंगे। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फीहिमा ऐनानि नद्दाखतान फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। प्यारे बच्चों, सबसे पहले आप देखें यहाँ लिखा हुआ है हा। क्या लिखा हुआ है? हा। ये हा उन हुरूफ में से है जो मिलती जुलती आवाज़ वाले हैं और उनमें फ़र्क करना ज़रूरी है। एक हर्फ है हा और दूसरा हर्फ है हा। इसी तरह प्यारे बच्चों, यहाँ पर आप देखें लिखा हुआ है आइन। क्या लिखा हुआ है? आइन। आइन भी उन हुरूफ में से है जो मिलती जुलती आवाज़ वाले हैं और उनमें फ़र्क करना ज़रूरी है। एक हर्फ है आइन और दूसरा हर्फ है हमज़ा। प्यारे बच्चों, जब हम हा और हमज़ा की अदायगी करेंगे तो इन्हें हलक के निचले हिस्से से पढ़ेंगे। कहाँ से पढ़ेंगे? हलक के नीचे वाले हिस्से। कहाँ से पढ़ेंगे? हलक के निचले हिस्से से। हलक के निचले हिस्से से। और जब हम हा और आइन की अदायगी करेंगे तो इन दोनों को हलक के दरमियाने हिस्से से पढ़ेंगे। कहाँ से पढ़ेंगे? हलक के दरमियाने हिस्से से। कहाँ से पढ़ेंगे? हलक के दरमियाने हिस्से से। हलक के दरमियाने हिस्से से, यानी इसे पढ़ेंगे हा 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 और इसे पढ़ेंगे हा हा और इसे पढ़ेंगे हमज़ा ज़बर आ, हमज़ा ज़बर आ, हमज़ा ज़बर आ, हमज़ा ज़बर आ। आप झटका दे रहे हैं इसे, हमज़ा ऐसे नहीं, हमज़ा ज़बर आ, हमज़ा ज़बर आ। और इसे पढ़ेंगे आइन ज़बर आ, आइन ज़बर आ, आइन ज़बर आ, आइन ज़बर आ, आ। फर्क समझ में आ रहा है बच्चों? तो जब आयत की आप तिलावत करेंगे तो इस फर्क का आपने खास ख्याल रखना है, ठीक है? फिर इसके बाद प्यारे बच्चों, यहाँ पर आप देखें या साकिन से पहले जबर आ रहा है। क्या आ रहा है? या साकिन से पहले जबर आ रहा है। जी, या साकिन से पहले जबर आ रहा है। और प्यारे बच्चों, जब भी या साकिन से पहले जबर आए तो वहां पर या लीन होता है। क्या होता है? या लीन। क्या होता है? या लीन। या लीन होता है। और प्यारे बच्चों, हुरूफ लीन को हम बगैर खींचे, बगैर झटका दिए नरमी से पढ़ते हैं, ठीक है? तो इसे भी हम बगैर खींचे, बगैर झटका दिए नरमी से पढ़ेंगे, ठीक है प्यारे बच्चों? जी। फिर इसके बाद
प्यारे बच्चों यहाँ पर आप देखें लिखा हुआ है दौद। क्या लिखा हुआ है? दौद। ये दौद भी उन हरूफ में से है जो मिलती जुलती आवाज वाले हैं और उनमें फर्क करना जरूरी है। एक हर्फ है दौद और दूसरा हर्फ है दाल। जब हम दौद की अदायगी करेंगे तो इसे पुर पढ़ेंगे, मोटा पढ़ेंगे, क्योंकि दौद हरूफ मुस्तालिया में से है। किन में से है? हरूफ मुस्तालिया नहीं, हरूफ मुस्तालिया। किन में से है? हरूफ मुस्तालिया में से है। और हरूफ मुस्तालिया को हर हालत में हमेशा पुर यानी मोटा पढ़ते हैं। ठीक है, तो दौद हरूफ मुस्तालिया में से है, इसलिए इसे पुर पढ़ेंगे, मोटा पढ़ेंगे। और दाल को हम बारीक पढ़ेंगे। किस तरह पढ़ेंगे? बारीक पढ़ेंगे। ठीक है, तो प्यारे बच्चों यहाँ पर दौद लिखा हुआ है तो इसे हम पुर पढ़ेंगे। ठीक है, इसी तरह खा भी हरूफ मुस्तालिया में से है, इसलिए इसे भी आपने पुर पढ़ना है। ठीक है जी। फिर इसके बाद प्यारे बच्चों यहाँ पर आप देखें ता पर खड़ा जबर है और आपको मालूम है कि यहाँ नून वक्फ की वजह से साकिन हो जाएगा। जैसा कि पहले भी कई बार बताया है कि जब भी खड़ी हरकत के बाद वक्फ की वजह से कोई हर्फ साकिन हो जाए तो वहां पर मद्दे आरिज होता है। क्या होता है? मद्दे आरिज। क्या होता है? मद्दे आरिज। मद्दे आरिज होता है और मद्दे आरिज को हम 1, 2 या 3 अलिफ तक खींच कर पढ़ते हैं। कितना खींचते हैं? 1, 2 या 3 अलिफ के बराबर। 1, 2 या 3 अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ते हैं, तो इसे भी हम 1, 2 या फिर 3 अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। इसी तरह प्यारे बच्चों यहाँ पर आप देखें बा पर खड़ा जबर है और इसके बाद नून वक्फी वजह से साकिन हो जाएगा, तो यहाँ कौन सा कायदा होगा? मद्दे आरिज। कौन सा कायदा होगा? मद्दे आरिज। मद्दे आरिज का कायदा होगा, तो इसे कितना खींच कर पढ़ेंगे? 1, 2 या 3 अलिफ के बराबर। कितना खींच कर पढ़ेंगे? 1, 2 या 3 अलिफ के बराबर खींच के पढ़ेंगे। 1, 2 या फिर 3 अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ना है। ठीक है प्यारे बच्चों, तो ये कवायद हमारे मुकम्मल हो गए। अब आइए हम इन आयात की मिलकर तिलावत करते हैं। फीहिमा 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 ऐनानी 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 फीहिमा ऐनानी फीहिमा ऐनानी नद्दाखतान नद्दाखतान। खा को भी मोटा पढ़ना है। ठीक है, नद्दाखतान नद्दाखतान। अच्छा, इसे दौद को इस तरह भी मोटा नहीं करना कि ये दो लगे, दो नहीं है ये। ठीक है, नद्दाखतान नद्दाखतान। ठीक है, और इतना बारीक भी नहीं पढ़ना कि दाल लगे, नद्दा भी नहीं, नद्दो भी नहीं। ठीक है, नद्दाखतान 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 फीहिमा ऐनानी नद्दाखतान फीहिमा ऐनानी नद्दाखतान फीहिमा ऐनानी नद्दाखतान फीहिमा ऐनानी नद्दाखतान। अच्छा, जैसा कि पहले भी बताया कि आइन को हम हलक के दरमियाने हिस्से से पढ़ेंगे। ठीक है, तो इसे हलक के दरमियाने हिस्से से पढ़ना है। ऐनानी नहीं है, ये ऐनानी ऐनानी फीहिमा ऐनानी फीहिमा ऐनानी नद्दाखतान नद्दाखतान। ये आयत कौन सुनाएगा मुझे? चलें आप सुनाएं। फीहिमा ऐनानी नद्दाखतान। माशाअल्लाह, बहुत अच्छी कोशिश की आपने, लेकिन मजीद बेहतरी की ज़रूरत है। बार बार पढ़ें, तकरार के साथ पढ़ें, इंशाअल्लाह जो छोटी मोटी गलतियां हैं वो भी ठीक हो जाएंगी। और कोई सुनाएगा? चलें आप सुनाएं। फीहिमा ऐनानी नद्दाखतान। माशाअल्लाह, बहुत अच्छी कोशिश की आपने, लेकिन बेटा ऐनानी ऐनानी ये गलत है। ठीक है, आइन को मोटा नहीं करना, ना ही या को मोटा करना है। ठीक है, ऐनानी पढ़ें। ऐनानी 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 पहले से बेहतर है, लेकिन मजीद बेहतरी की जरूरत है। बार बार पढ़ें, इंशाअल्लाह ठीक हो जाएगा। अब अगली आयत पढ़ते हैं। फबिअय्यि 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 आलाई आलाई रब्बिकुमा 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 फबिअय्यि आलाई रब्बिकुमा फबिअय्यि आलाई रब्बिकुमा। अच्छा, ये आला ए नहीं है। ठीक है, आलाई रब्बिकुमा आलाई रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान तुकज़्ज़िबान। दाल में सीटी की आवाज नहीं आएगी। ठीक है, अच्छा यहाँ रा पर जबर है तो रा को भी पुर पढ़ना है। ठीक है, और यहाँ दाल में ख्याल रखें कि सीटी की आवाज ना आए। ठीक है, चले अब ये आयत कौन सुनाएगा? आप सुनाएं। फबिअय्यि आलाई रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान।
अच्छी कोशिश की माशाल्लाह आपने, लेकिन बेटा यहाँ را پر زبر ہے تو اسے پر پڑھنا ہے. اور ایک اور بات بتا دوں کہ یہاں با پر تشدید ہے اور با حروف قلقلہ میں سے ہے, ٹھیک ہے. اور جب بھی حروف قلقلہ پر تشدید ہوں یعنی حروف قلقلہ مشدد ہوں تو انہیں جماؤں کے ساتھ پڑھتے ہیں, ٹھیک ہے. تو اسے پڑھیں گے ربکما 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 ربکما. چلیں ایک بار پھر سے ہم مل کر پڑھ لیتے ہیں. فیہما فیہما عینان عینان نضاختان نضاختان فیہما عینان نضاختان فیہما عینان نضاختان فبأي آلاء وبأي آلاء ربكما ربكما تكذبان تكذبان. ابھی بھی بعض بچوں کی سیٹی کی آواز آ رہی ہے, سیٹی کی آواز نہیں آنی چاہیے, ٹھیک ہے. جب آپ پڑھ رہے ہیں نا تو اپنی زبان کی نوک کو اوپر کے دانتوں پر لگائیں ایسے, ٹھیک ہے. تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان. تو پیارے بچوں اور کڈز مدنی چینل کے ناظرین, اسی کے ساتھ ہمارا یہ پہلا سیگمنٹ مکمل ہوا. اب اگلے سیگمنٹ کی جانب بڑھنے سے پہلے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ہمارے یہ تمام پروگرامز ہمارے اسکرین پر دیے ہوئے یوٹیوب کڈز مدنی چینل پر بھی اپلوڈ ہوتے ہیں. آپ وہاں جا کر ہمارے یہ تمام پروگرامز دیکھ سکتے ہیں. اب آئیے بڑھتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی جانب جس کا نام ہے مدرسۃ المدینہ. چلو سیکھیں قرآن, چلو سیکھیں قرآن, چلو سیکھیں قرآن, چلو سیکھیں قرآن. میرا نام محمد رضا بن محمد عرفان ہے. میں مدرسۃ المدینہ ماجر کیپ نمبر 5 میں پڑھتا ہوں. الحمدللہ 7:45 بجے ہم لوگ مدرسے آتے ہیں. مدرسے آنے کے بعد ہماری دعائے مدینہ ہوتی ہے. دعائے مدینہ کے بعد ہم درجوں میں جاتے ہیں. درجوں میں جانے کے بعد کر صاحب ہماری حاضری لیتے ہیں. حاضری کے بعد ہم سبق سناتے ہیں. سبق سنانے کے بعد پھر ہماری سبکی ہوتی ہے. پھر سبکی سنانے کے بعد ہم 12 بجے سے لے کے 12:30 بجے تک نصاب یعنی اسلام کی بنیادی باتیں یاد کرتے ہیں. 12:30 بجے ہمارا کھانے کا وقفہ ہوتا ہے جس میں ہم سنت کے مطابق کھانا کھاتے ہیں. پھر ہم نماز کی تیاری کرتے ہیں, نماز با جماعت ادا کرتے ہیں. اس کے بعد واپس آ کے ہمیں ٹائم دیا جاتا ہے جس کے اندر ہمیں 313 بار درود شریف پڑھنا ہوتا ہے. درود شریف کے بعد ہم درجوں میں جاتے ہیں. درجوں میں جانے کے بعد ہم منزل سناتے ہیں. منزل کے بعد پھر 4 بجے سے پہلے ہماری کرسب تربیت کرتے ہیں. پھر تربیت کے بعد ہماری چھٹی ہو جاتی ہے. مدرسۃ المدینہ مہاجر کیمپ نمبر 5 یہ تقریباً 26 سال سے حفظ و قرآن کی تعلیم عام کرنے میں مصروف عمل ہے. تقریباً 150 سے زائد حفاظ کرام حفظ کر چکے ہیں اور تقریباً 500 سے زائد بچوں نے یہاں سے ناظرہ حفظ مکمل کیا ہے. اور الحمدللہ یہاں سے حفاظ اور ناظرہ خان نکل کر الحمدللہ دعوت اسلامی کے مختلف شعبہ جات میں جامعۃ المدینہ میں اور مکتبۃ المدینہ میں دیگر شعبہ جات میں الحمدللہ خدمات انجام دے رہے ہیں. سبحان اللہ. تو کڈز مدنی چینل کے ناظرین, آج ہم نے مدرسۃ المدینہ کی ایک اور برانچ دیکھی اور دیکھا کہ کس طریقے سے ہماری پیاری تحریک دعوت اسلامی بچوں کو قرآن پاک کی تعلیم دے رہی ہے, ان کی تربیت کر رہی ہے. تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم بھی اپنے بچوں کا ایڈمیشن دعوت اسلامی کے مدارس میں کرائیں تاکہ ہمارے بچے بھی اچھی تعلیم اچھی تربیت حاصل کر کے ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنیں. اب آئیے بڑھتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی جانب جس کا نام ہے قرآن میں ذکر ہے. چلو سیکھیں قرآن, چلو سیکھیں قرآن. پیارے بچوں, آج ہم قرآن پاک کا ایک ایسا واقعہ سننے والے ہیں جو یمن کی ایک قوم کا ہے. کہاں کی قوم کا ہے؟ یمن کی ایک قوم کا. جی, وہ لوگ یمن کے رہنے والے تھے اور اس قوم کا نام تھا قوم سبا. کیا نام تھا؟ قوم سبا. کیا نام تھا؟ قوم سبا. قوم سبا ان کا نام تھا. پیارے بچوں, یہاں کا موسم اور یہاں کی زمین اس قدر صاف ستھری اور پاکیزہ تھی اور یہاں کا موسم اتنا خوشگوار تھا کہ اس میں مچھر, مکھی, سانپ, بچھو یعنی کیڑے مکوڑے وغیرہ کچھ بھی نہیں ہوتے تھے. پورا سال درمیانہ موسم رہتا تھا, یعنی نہ زیادہ سردی ہوتی تھی نہ زیادہ گرمی ہوتی تھی. یعنی اللہ پاک نے انہیں بڑی نعمتوں سے نوازا تھا.
اور یہاں کے باغ میں پیارے بچوں اتنے پھل لگتے تھے کہ اگر کوئی شخص سر پر ٹوکرا رکھ کر باغ سے گزرتا تو بغیر درختوں کو ہاتھ لگائے اس کا ٹوکرا جو ہے وہ طرح طرح کے پھلوں سے بھر جاتا تھا. یعنی جب وہ باغ سے گزرتا صرف سر پہ ٹوکرا رکھا ہے, ٹھیک ہے, اب وہ درختوں کو حرکت نہیں دے رہا, درختوں کو ہلا نہیں رہا, صرف گزرتا تھا تو وہاں پر اتنے کثرت سے پھل لگتے تھے کہ اس کا ٹوکرا ویسے ہی جو ہے وہ پھلوں سے بھر جایا کرتا تھا. مطلب یہ ہے کہ پیارے بچوں یہاں کی قوم بڑے امن و سکون اور آرام سے زندگی بسر کر رہی تھی, مگر نعمتوں کی کثرت نے اس قوم کو نافرمان بنا دیا. اللہ پاک نے اس قوم کی ہدایت کے لیے وقفے وقفے سے 13 نبیوں کو بھیجا. کتنے انبیاء کرام بھیجے؟ 13 انبیاء کرام بھیجے جو اس قوم کو خدا کی نعمتیں یاد دلا کر اللہ پاک کے عذاب سے ڈراتے تھے, مگر ان نافرمانوں نے اللہ پاک کے نبیوں کو ہی جھٹلا دیا, ان کا ہی انکار کر دیا. اس قوم کا ایک سردار تھا جس کا نام تھا حماد. کیا نام تھا؟ حماد اس کا نام تھا. وہ بہت تکبر کرنے والا اور نافرمان شخص تھا. ایک دفعہ ایسا ہوا کہ اس کا بیٹا مر گیا تو اس نے معاذ اللہ آسمان کی طرف دیکھ کر تھوک دیا اور کفر کا اعلان بھی کر دیا کہ اب میں کافر ہو رہا ہوں, اب میں کسی نبی پر یا اللہ پاک پر ایمان نہیں رکھتا, اور لوگوں کو بھی کفر کرنے کا کہتا. جو اس کی بات ماننے سے انکار کرتا اس کو یہ مار دیتا. وہ برا انسان اللہ پاک کے نبیوں سے نہایت ہی بے ادبی اور گستاخی کے ساتھ کہتا تھا کہ آپ لوگ اللہ پاک سے کہہ دو کہ وہ اپنی نعمتوں کو ہم سے چھین لے. جب حماد اور اس کی قوم کی نافرمانی اور گناہ بہت زیادہ بڑھ گئے تو اللہ پاک نے اس قوم پر سیلاب کا عذاب بھیجا. کیسا عذاب بھیجا؟ سیلاب کا. اس قوم پر سیلاب آ گیا جس سے ان لوگوں کے باغات, مال اور مکانات سب ختم ہو گئے. پوری بستی ریت میں دفن ہو گئی اور اس طرح یہ قوم تباہ و برباد ہو گئی. اور پھر ان کی بربادی کی عرب میں مثال بھی دی جانے لگی. عمدہ اور مزیدار جو پھل ان کے باغات میں لگے تھے اس کی جگہ جنگلی بیروں اور کانٹے دار خوفناک جنگل اگ گئے, اور یہ قوم عمدہ اور مزیدار پھلوں کے لیے ترسنے لگی. اللہ پاک نے ان کا ذکر کرتے ہوئے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا ہے, ترجمہ کنز العرفان, بے شک قوم سبا کے لیے ان کی آبادی میں نشانی تھی. 2 باغ تھے, ایک سیدھی طرف اور دوسرا الٹی طرف. اپنے رب کا رزق کھاؤ اور اس کا شکر ادا کرو, پاکیزہ شہر ہے اور بخشنے والا رب. تو انہوں نے منہ پھیرا تو ہم نے ان پر زور کا سیلاب بھیجا اور ان کے باغوں کے عوض 2 باغ انہیں بدل دیے جو کڑوے پھل والے اور جھاؤ والے اور کچھ تھوڑی سی بیروں والے تھے. ہم نے انہیں ان کی ناشکری کی وجہ سے یہ بدلہ دیا اور ہم اسی کو سزا دیتے ہیں جو ناشکرا ہو. تو پیارے بچوں, قوم سبا کی تباہی اور بربادی سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے کہ جو لوگ اللہ پاک کی نافرمانی کرتے ہیں, اس کی ناشکری کرتے ہیں, وہ کبھی کامیاب نہیں ہوتے, بلکہ کامیابی اللہ پاک ان لوگوں کو عطا فرماتا ہے جو اللہ پاک کی فرما برداری کرتے ہیں, اس کا شکر ادا کرتے ہیں اور اس کے پیارے انبیاء کرام, اولیاء کرام کی عزت کرتے ہیں, ان کا ادب کرتے ہیں. تو پیارے بچوں, ہمیں بھی اللہ پاک کے پیاروں کا ادب کرنا چاہیے, ان کا احترام کرنا چاہیے اور اللہ پاک کی نعمتوں کا شکر ادا کرنا چاہیے. تو پیارے بچوں, یہ تھا ہمارا سیگمنٹ قرآن میں ذکر ہے. اب آئیے بڑھتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی جانب جس کا نام ہے 10 سوال. چلو سیکھیں قرآن, چلو سیکھیں قرآن. تو کڈز مدنی چینل کے ناظرین, سیگمنٹ ہے ہمارا 10 سوال, اور آج ایک طرف ہیں ہمارے محمد عمر بھائی اور دوسری طرف ہیں محمد اسماعیل بھائی. ان دونوں کے درمیان کمپٹیشن ہوگا, لیکن اس سے پہلے ہم کمپٹیشن کے رول سن لیتے ہیں. تو پیارے بچوں, اگر میں آپ سے کوئی سوال کروں گا اور آپ مجھے اس کا صحیح جواب دیں گے تو آپ کو 10 پوائنٹس ملیں گے. کتنے؟ 10 پوائنٹس. لیکن اگر آپ کو اس کا صحیح جواب نہیں آتا تو آپ کے پاس ایک چانس ہوگا, آپ مجھ سے آپشن لے سکتے ہیں. آپشن لینے کے بعد اگر آپ صحیح جواب دیں گے تو آپ کو 5 پوائنٹس ملیں گے. کتنے؟ 5. کتنے؟ 5. لیکن اگر غلط جواب دیا تو کوئی پوائنٹ نہیں ملے گا. ٹھیک ہے, تو سب سے پہلا سوال ہے ہمارے محمد عمر بھائی سے. عمر بھائی, آپ یہ بتائیں, معراج کی رات حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کس مسجد میں نبیوں کی امامت فرمائی تھی؟ مسجد حرام, مسجد اقصی یا پھر مسجد نبوی؟ مسجد اقصی. حضور سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد اقصی میں نبیوں کی امامت فرمائی تھی. آپ کا جواب درست ہے. سبحان اللہ. کتنے پوائنٹس ملیں گے؟ 5 پوائنٹس, کیونکہ ہمارے محمد عمر بھائی نے آپشن لے لیا ہے. اب اگلا سوال ہے اسماعیل بھائی سے. اسماعیل بھائی, آپ یہ بتائیں, حضرت اسماعیل علیہ السلام کا لقب کیا ہے؟ آپشنز: صفی اللہ,
ज़बीहुल्लाह या फिर रूहुल्लाह? ज़बीहुल्लाह। हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम का लक़ब ज़बीहुल्लाह है। आपका जवाब दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। तो कितने पॉइंट्स मिलेंगे? 5 पॉइंट्स मिलेंगे क्योंकि इस्माइल भाई ने भी ऑप्शन ले लिया है। अब अगला सवाल है उमर भाई से। उमर भाई आप ये बताएं इस्लाम के दूसरे खलीफा कौन थे? हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। आपका जवाब गलत है। इस्लाम के दूसरे खलीफा हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हैं। तो इस सवाल में उमर भाई को कोई पॉइंट नहीं मिलेगा। अब अगला सवाल है इस्माइल भाई से। इस्माइल भाई आप ये बताएं किस नबी अलैहिस्सलाम को जद्दुल अंबिया कहा जाता है? ऑप्शंस हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, या फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को, या फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जद्दुल अंबिया कहा जाता है। क्या लगता है जवाब सही दिया इन्होंने? जी। आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। कितने पॉइंट्स मिलेंगे? 5 पॉइंट्स मिलेंगे क्योंकि इस्माइल भाई ने इस सवाल में भी ऑप्शन दिया है लेकिन जवाब दुरुस्त दे दिया है। अब अगला सवाल है उमर भाई से। आप ये बताएं हिजरत के दौरान हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस गार में क़ियाम फरमाया था? गारे हीरा में। गारे हिरा में। आपका ये जवाब भी गलत हो गया है। हिजरत के दौरान हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गारे थौर में क़ियाम फरमाया था। तो इस सवाल में उमर भाई को कोई पॉइंट नहीं मिलेगा। अब अगला सवाल है इस्माइल भाई से। इस्माइल भाई आप ये बताएं हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की वाइफ का नाम क्या था? ऑप्शंस हज़रत आसिया रदियल्लाहु ताला अन्हा, हज़रत हव्वा रदियल्लाहु ताला अन्हा, या फिर हज़रत ज़ुलेखा रदियल्लाहु ताला अन्हा? ज़ुलेखा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। हज़रत ज़ुलेखा रदियल्लाहु ताला अन्हा। आपका ये जवाब गलत है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की वाइफ का नाम हज़रत हव्वा रदियल्लाहु ताला अन्हा था। तो इस सवाल में इस्माइल भाई को भी कोई पॉइंट नहीं मिलेगा। अब अगला सवाल है हमारे उमर भाई से। उमर भाई आप ये बताएं इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु का मज़ार शरीफ कहाँ है? ऑप्शंस बगदाद, नजफ़, या फिर करबला? करबला। इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु का मज़ार शरीफ करबला में है। आपका जवाब दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। तो कितने पॉइंट्स मिलेंगे? 5 पॉइंट्स। जी इस्माइल भाई आप ये बताएं छींक किसकी तरफ से होती है? ऑप्शंस शैतान की तरफ से, अल्लाह पाक की तरफ से, या फिर इंसान की तरफ से? शैतान की तरफ से। आपका ये जवाब गलत है। छींक अल्लाह पाक की तरफ से होती है। तो इस सवाल में इस्माइल भाई को भी कोई पॉइंट नहीं मिलेगा। अब अगला सवाल है हमारे उमर भाई से। उमर भाई आप ये बताएं किस इस्लामी महीने में हज़रत अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु ताला अन्हु का उर्स मनाया जाता है? ऑप्शंस सारे ही सवालों में ऑप्शंस ले लिए आज आपने। जुमादल उखरा, रजब, या फिर रमज़ानुल मुबारक? जुमादल उखरा में हज़रत अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु ताला अन्हु का उर्स मनाया जाता है। आपका जवाब दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। तो कितने पॉइंट्स मिलेंगे? 5 पॉइंट्स। और इसी के साथ हमारे उमर भाई का टोटल है 15 पॉइंट्स और हमारे इस्माइल भाई के हैं अभी 10 पॉइंट्स। अब आखिरी सवाल इस्माइल भाई से है। इस्माइल भाई आप ये बताएं कौन से नबी अलैहिस्सलाम इंतकाल फरमाए बगैर ही अल्लाह पाक के हुक्म से आसमान की तरफ उठा लिए गए थे? ऑप्शंस हज़रत नूह अलैहिस्सलाम, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, या फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम? हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम। आपका जवाब दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। तो कितने पॉइंट्स मिलेंगे? 5 पॉइंट्स। और इसी के साथ हमारे इस्माइल भाई का भी टोटल है 15 पॉइंट्स और इंशाअल्लाह दोनों को इनामात दिए जाएंगे। जब किसी को इनाम मिलेगा तो आप सब क्या कहेंगे? सुभान अल्लाह।
سبحان اللہ. تو پیارے بچوں اور کڈز مدنی چینل کے ناظرین، اسی کے ساتھ ہمارے اس پروگرام کا وقت مکمل ہوا. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں مزید آیات، مزید انفارمیشن کے ساتھ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صلو علی الحبیب. صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. چلو سیکھیں قرآن کیسا ہے اجر سنا، ایک نیکی ایسی ملے جس کے جو برابر ہے. بچوں کا مدنی چینل